अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ अनीला शहजाद विद ग्लोबल इन 5 मिनट्स। मिडल ईस्ट में पीस वापस आ रहा है, अमन वापस आ रहा है, बहुत खुशी की ये बात है। और देखते हैं इसमें हालिया क्या मज़ीद स्टेप्स उठाए जा रहे हैं। जैसे कि आपको याद होगा कि पिछले महीने चाइना ने जो है फैसिलिटेट किया इस बात को कि सऊदी अरब और ईरान के बीच में दोस्ती हो जाए, और उसके बाद जब ये बहुत भरपूर कोशिशों के बाद ये मतलब चीज़ जो है वो सामने आई कि इनके बीच में दोस्ती हो रही है, तो फिर उसके फ़ौरन बाद जो है सऊदी ऑफिशियल ने ईरान की विज़िट की और उनके साथ कहा कि हम आपके साथ डिप्लोमेटिक मिशंस, एम्बेसीज वगैरह खोलने के लिए रेडी हैं। और उसी से कुछ दिन के बाद जो है ईरान ने इनवाइट किया सऊदी किंग को कि वो तेहरान को आके करके विज़िट करें। तो ये बहुत बड़ा एक चेंज था। ये आप समझो कि 3-4 डेकेड्स लॉन्ग जो इनके बीच में चल रही थी, एक एनमिटी, एक दुश्मनी चल रही थी, एक आपस में मिसट्रस्ट चल रहा था, और जिसकी वजह से पूरा मिडल ईस्ट जो वो डिवाइड हो गया था। 2 धड़े बन गए थे, एक प्रो शिया और एक प्रो सुन्नी धड़े बन चुके थे। और लाइक उसकी इंतहा ये हुई कि अरब स्प्रिंग आया, और उसके बाद यमन वॉर और सीरिया वॉर और तबाही बे इंतहा तबाही जो है पूरे मिडल ईस्ट में हुई। और अब शुक्र है अल्लाह का कि ये सब लोग जो हैं इनको एहसास हुआ है कि हमें जो है हमने गलत किया है, हमने एक दूसरे के साथ जो दुश्मनी बनाई उसका कोई मकसद नहीं था, उससे हमें ही, हम सबको ही और हमारे खित्ते को ही नुकसान पहुंचा है। तो अब ये जो पीस की कोशिशें जो हैं वो मज़ीद आगे बढ़ाते हुए जॉर्डन ने ये कहा कि हम एक अरब फॉरेन मिनिस्टर्स की एक मीटिंग को हम का सिलसिला शुरू कर रहे हैं, और उसमें हम सीरियन जो इशू है, क्राइसिस है, उसको ख़त्म करना चाहते हैं। तो जॉर्डन ने ये कहा कि हम इस मीटिंग में क्या करेंगे। एक तो हम अरब कंट्रीज़ के दरमियान जो पीस की एफर्ट्स हो रही हैं उसको हम इंटेंसिफाई करने की, आगे बढ़ाने की कोशिश करेंगे, बिकॉज़ सीरिया में भी इस वक्त जो है वो काफ़ी अनरेस्ट है। उसमें भी पॉकेट्स कई बने हुए हैं जहाँ पे फॉरेन मिलिशियाज और फॉरेन फोर्सेस वहाँ पे मौजूद हैं, और सीरियन प्रेसिडेंट और गवर्नमेंट का रिट नहीं है उस कंट्री में। इसी तरह से सीरिया के अंदर जो ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस पहले से ही चल रहा था, बिकॉज़ लाखों लोग वहाँ से घरों से बेघर हुए हैं और उनका इंफ्रास्ट्रक्चर तमाम तबाह हुआ है। और अभी जो हालिया टर्की के अंदर ज़लज़ला आया था उसकी बहुत शदीद इफ़ेक्ट सीरिया के अंदर भी आए थे। तो लिहाजा एक के बाद एक जो है मुसीबत सीरिया के ऊपर आती रही है। इसी तरह जॉर्डन ने ये कहा है कि हम चाहते हैं कि वो अरब फोल्ड के अंदर वापस उनको ले आएँ सीरिया को, क्योंकि 2011 में जो सीरियन वॉर शुरू हुई थी, सिविल वॉर भी कहते हैं इसे, उसमें अरब लीग में से इसको निकाल दिया गया था। अरब लीग में से उसकी जो मेंबरशिप है उसको सीरिया की सस्पेंड कर दी गई थी। तो ये सब कुछ उनके साथ हुआ हुआ है जिसको अब अनडू करना चाह रहा है जॉर्डन। तो उसी सिलसिले में जिस मीटिंग की ये बात कर रहे थे, वो मीटिंग इन्होंने होस्ट करी है मंडे के दिन, 1 मई। और ये इस मीटिंग में जो है वो जॉर्डन, सीरिया, सऊदी, इराक और इजिप्ट, ये तमाम ममालिक के जो डिप्लोमेट्स हैं, फॉरेन मिनिस्टर्स हैं, इन सब ने शिरकत की। और उन्होंने कहा कि सीरिया को जो है वापस अरब फोल्ड में लेकर आएँ। और जो जॉर्डन ने सामने रखा है एक पॉलिटिकल सलूशन, जिससे सीरिया का कॉन्फ्लिक्ट जो है वो मुकम्मल तौर पे ख़त्म हो और उसके अंदर मुकम्मल पीस आ जाए, और उसमें गवर्नमेंट एक वर्किंग गवर्नमेंट बन जाए, और जो है सीरिया अपने रिकंस्ट्रक्शन के मराइल के अंदर दाखिल हो जाए। तो उसके लिए जो है ये जॉर्डन एक बहुत पॉजिटिव रोल प्ले कर रहा है। और ये जो लास्ट मंथ सऊदी अरब के अंदर ये टॉक्स हुए थे, और उस टॉक्स के सिलसिले का ही ये सेकंड मीटिंग है जो कि मंडे के दिन वाक़या पज़ीर हुई है। और इसके अलावा आपको पता है कि मिडल ईस्ट में एक और भी वॉर है, यमन वॉर, जो कि बहुत ही पेनफुल है, क्योंकि यमन जो है वो मिडल ईस्ट का सबसे
غریب ملک ہے اور وہاں کے لوگ جو ہیں اس وار کی وجہ سے مستقل فاقہ کشی کے شکار ہیں اور بیماریاں ملیریا یہ وہ بہت زیادہ وہاں پر بیماریاں بھی پھیل رہی ہیں, بہت جانوں کا نقصان وہاں پر ہوا ہے. تو اسی جب دوستی ہوئی ہے ایران اور سعودی کی تو اسی کے اندر انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم یمن کی وار کو بھی ختم کریں گے, اور انہوں نے آپس کے پریزنرز بھی ایکسچینج کروائے اور خیر سگالی بھی کی ہے اور اس سلسلے میں مزید کام ہو رہے ہیں. فار انسٹنس یہ ایک 2 ڈیلیگیشنز گئے ہیں, ایک تو سعودی عرب اور ایک عمان, ان دونوں کی طرف سے ملکوں کی طرف سے یمن سٹی آف سنا میں 2 ڈیلیگیشنز گئے ہیں اور ان ڈیلیگیشنز نے کہا ہے کہ ہم جو ہے اسٹیپس ٹورڈز اے کمپریہنسو سیز فائر اینڈ انکلوسیو یمنی پولیٹیکل ٹاکس, یعنی کہ یمن کے ہی جو لوگ آپس میں اس وقت ظاہر ہے ان کے بیچ میں 2 دھڑے بنے ہوئے ہیں, ایک جس کا ساتھ سعودی عرب دے رہا ہے اور ایک جس کا ساتھ جو ہے حوثیز کا ساتھ ایران دے رہا ہے, تو ہادی گورنمنٹ کے ساتھ سعودی عرب دے رہا ہے. تو یہ جو اس چیز سے پیچھے ہٹا جائے اور یمن کے بیچ میں یمنی پولیٹیکل ٹاکس کروائے جائیں, ان کو بٹھا کر آپس میں ان کی صلح صفائی کروائی جائے اور ایک کمپریہنسو اور جو ہے نا پراپر یعنی کہ ریئل سیز فائر کروایا جائے اور بلکہ جنگ کو ختم کیا جائے. اور انہوں نے بولا UNSC نے جو سیکورٹی کاؤنسل ہے اس نے جی بڑا ویلکم کیا ہے کہ انہوں نے خود تو وہ کبھی کوئی جنگ بند کروا نہیں سکی UN, بلکہ صرف وہ کرواتے ہیں جنگیں. بہرحال انہوں نے بڑا خیر سگالی کی ہے اس بات کے اوپر کہ یہ لوگ گئے ہیں اور انہوں نے UNSC نے کہا ہے سیکورٹی کاؤنسل نے کہ وہ کنٹینیو کریں گے سپورٹ ٹو آل ایفرٹس ٹو فارمولیٹ پولیٹیکل سولوشن فار یمن کرائسس اینڈ اینڈ آف دا سفرنگ آف دا یمنی پیپل, بیکاز بہت ہی ہیومینیٹیرین کرائسس شدید ترین جو ہے اس وقت یمنی لوگ جو ہیں وہ برداشت کر رہے ہیں. اسی سلسلے میں یہ دوبارہ سے سعودی عرب اور ایران نے جو یہ کہا تھا کہ ہم ایک دوسرے کے ملکوں میں اپنی ایمبیسیز کو واپس کھولیں گے, تو اسی سلسلے میں جو ہے انہوں نے اعلان کیا کہ ود ان ڈیز, اب یعنی کہ چند دنوں میں ہی ہماری ایمبیسیز کھل جائیں گی, کیونکہ ان کے وفود جو ہے وہ آپس میں وزٹ بھی کر رہے ہیں, بات چیت چل رہی ہے اور دے آر ویری ہیپی, اور وہ اس بات کو جو ہے وہ پیچھے ہٹنے کے بجائے وہ اس چیز کو ایمبریس کر رہے ہیں کہ ہاں ہم نے دوستی کرنی ہے. اور اسی سلسلے میں ایک اور نیوز بھی اسی سے ریلیٹڈ ہی ہے کہ ٹرکش انٹیلیجنس نے سیریا کے اندر اسلامک اسٹیٹ کا جو لیڈر ہے ایک, اس کو مار دیا ہے. تو دیٹ مینس کہ جو ملیشیاز وہاں پہ موجود ہیں اور اس میں سے کچھ ملیشیاز ایسے بھی تھے جن کو US نے بیک کیا تھا, ان کو وہ گڈ ریبلز کہتے تھے, اور انہی میں سے غالباً یہ اسلامک اسٹیٹ کا یہ لیڈر ہے جس کو ٹرکی نے کی انٹیلیجنس نے مار دیا. تو دس از واٹس ہیپننگ ان سیریا. تھوڑا سا میں آپ کو یہ ایک ریمائنڈر کے طور پہ بتا دوں کہ سیریا کی جغرافی کیا ہے. یہ میڈیٹرینین کے اوپر یہ ملک موجود ہے اور جارڈن اس کا فرسٹ ڈور نیبر ہے. جتنے بھی سیریا کے اندر وار کے دن سال رہے ہیں اس میں جتنے بھی سیریا میں سے ریفوجیز نکلے ہیں اپنے گھروں سے ڈسپلیس ہو گئے کیونکہ ان کے شہروں پہ بامبنگ ہو رہی تھی, تو بہت زیادہ تعداد ان کی جو ہے وہ جارڈن کے اندر ہی پناہ گزیر ہے. جارڈن کے بارے میں پہلے بھی میں نے کہا تھا کہ جارڈن بہت زیادہ اس معاملے میں کھلے دل کا ہے کہ وہ پیلسٹینین ریفوجیز بھی سارے اس کے پاس ہیں, عراق کے بھی آ جاتے ہیں اور سیریا کے بھی زیادہ تر جو ریفوجیز ہیں وہ جارڈن کے اندر ہیں. سو جارڈن کے لیے تو بہت زیادہ یہ چیز بہت امپورٹنٹ ہے کہ سیریا کے اندر پیس جلدی سے جلد آئے اور یہ جو ریفیوجی کیمپس میں لوگ بھرے پڑے ہیں یہ واپس جائیں. تو اسرائیل ان کا فرسٹ ڈور نیبر ہے, ان کا لیبنن کا, سیریا کا اور جارڈن کا, اور لائک گولان ہائٹس جو ہیں وہ سیریا اور اسرائیل کے بیچ میں یہ ایک ڈسپیوٹڈ لینڈ ہے. بہرحال دس از دا جغرافی آف سیریا. یہاں پر 6-7 سال سے عرب اسپرنگ کی وجہ سے یہ جنگ جاری ہے اور امید ہے کہ اب یہ جنگ ختم ہو جائے گی.